बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को असदुल्लाह का सलाम। उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे। तहरीक लब्बैक के हवाले से इंतहाई तशवीशनाक खबरें आ रही हैं, जिसमें साद हुसैन रिजवी साहब जो हैं उसके हवाले से एक अहम अपडेट आई है कि वो इस वक्त कहाँ हैं और उनके खिलाफ क्या मुकदमात जो हैं वो इस वक्त तक कितने लोगों पर और क्या क्या दफात लगाकर मुकदमात दर्ज किए गए हैं, ये भी तफसील आपके सामने रखनी है। और उसके अलावा जो है वो केपी के वजीर आला का मामला है मुंतखब होने का, और उसको चूंकि वो नामजद होके 90 वोटों के साथ मुंतखब हो चुके थे, लेकिन उसके बाद अब पेशावर हाई कोर्ट में ये मामला गया, चैलेंज किया गया अपोजिशन की जानिब से, जिसमें कुछ चीफ बातें जो चीफ जस्टिस ने की हैं वो शायद पीटीआई के लिए अच्छी साबित होंगी। यानी कि अगर हम दूसरे लफ्जों में कह लें कि पीटीआई ने मैदान मार लिया है, तो ये बेहतर नहीं होगा, बेहतर होगा। इस हवाले से भी बात करनी है। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि 24 घंटे की अपडेट्स आपको इसी चैनल पर मिलेंगी। अच्छा जी, तहरीक लब्बैक के हवाले से कल तक तो ये खबर आ रही थी कि साद रिजवी साहब को 3 गोलियां लगी हैं और उसके बाद उनको गिरफ्तार कर लिया गया, जेर हिरासत ले लिया गया, और साथ उनके भाई अनस रिजवी साहब के साथ भी यही मामला हुए कि उनको भी हिरासत में ले लिया गया। लेकिन अब पुलिस का मौकफ आ रहा है एक सामने, जिसमें मुख्तलिफ सहाफियों ने रिपोर्ट किया, वो आपके सामने रखता हूँ। जिसमें उन्होंने पुलिस ने कहा है कि उनको ट्रेस कर लिया गया है, साद रिजवी साहब को भी और उनके अलावा उनके भाई को भी। तो जो भी इनकी सहूलत कारी करेगा, सहूलियत फराहम करेगा, बशर्त ये कि वो गिरफ्तारी दें। अगर किसी ने दोनों भाइयों की मुआवनत की तो इसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी, ये पंजाब पुलिस ने कहा है। और उसके अलावा जो मोहम्मद उमैर एक सहाफी है, उन्होंने ये एक एफआईआर जो है वो लगाई है ट्विटर पे, जिसमें उन्होंने ये बताया कि सानिया मरीदगी के तरीके लब्बैक के खिलाफ मुख्तलिफ थानों में दहशत गर्दी और गद्दारी की दफात समेत 20 मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं। अब तक मजमूई तौर पर 300 से ज्यादा कारकुनान जो है उनको गिरफ्तार किया गया है। और उसके बाद क़यादत का ताहाल कोई सराग नहीं है, ना जमात का जो मीडिया है वो कुछ बता रहा है, ना उनके हवाले से कोई मुसद्दिक़ा इत्तलात आ रही है। जो कुछ सोर्सेज या कुछ जो लोग हैं, कुछ जो सहाफ़ी हैं, कुछ यूट्यूबर्स हैं, कुछ सोशल मीडिया जर्नलिस्ट जो कहलाए जाते हैं, वो ये खबरें दे रहे हैं कि जी उनको जो है वो पहले उन्होंने ये खबर दी कि गिरफ्तार कर लिया गया, जो मैंने भी कल आपको बताई थी, क्योंकि बहुत सारे सहाफ़ी यही बात कर रहे थे कि उनको गोलियां लगने के बाद हिरासत में ले लिया गया। लेकिन अभी जो ना तो रियासत सही तरह से बता रही है कि वो इस वक्त कहाँ हैं, और ना ही उनके जो अपने जराए हैं या जो उनके अपने लोग हैं तरीके लब्बैक के, वो बता रहे हैं कि इस वक्त कहाँ हैं, जिसकी वजह से खदशात मजीद बढ़ रहे हैं। और ये नहीं पता चल रहा कि वो इस वक्त कहाँ है। लेकिन जो कि पुलिस जो है वो ये कहती है कि ट्रेस कर लिया गया है, पुलिस मौकफ जो मुख्तलिफ सहाफ़ी बता रहे हैं, और उनको कहा गया है कि आप सामने आ जाएं और अपनी गिरफ्तारी दे दें। अगर कोई नहीं देगा, जो कोई उनकी मुआवनत करेगा, सहूलियत देगा, तो उसके खिलाफ भी जो है वो कार्रवाई की जाएगी, सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तो अब मामला साद रिजवी की गिरफ्तारी पर आ चुके हैं। क्या साद रिजवी साहब की गिरफ्तारी पहले हो चुकी है और कोई उनके साथ मामला चल पड़े हैं, या फिर क्योंकि कुछ सहाफ़ी तो ये भी कह रहे हैं, कुछ लोग, कुछ सोशल मीडिया के लोग, वो तो ये भी कह रहे हैं कि उनको जो है वो अब मुबश्शिरा तौर पे उनका जो है वो जाबहाक हो चुके हैं वो, या उनका कत्लेआम कर दिया गया है, या इस तरह की बहुत सारी खबरें आ रही। लेकिन जब तक तस्दीक नहीं हो जाती, कोई भी ऐसी खबर या ऐसी बात नहीं करनी चाहिए कि वो इस वक्त इस दुनिया में नहीं रहे, या वो जाबहाक हो चुके हैं, या उनके साथ कोई भी इस तरह के मामलात पेश आए। चूंकि अभी वो मंजर आम से गायब हैं, अब पुलिस जो है वो ये कह रही है कि ट्रेस कर लिया है, जबकि अब ऑफिशियल मौकफ कोई हुकूमत की जानिब से सामने नहीं आ रहा, और तरीके लब्बैक भी इस पे कोई भी अपना मौकफ नहीं दे रही कि वो कहाँ पे है। तो इस वक्त ऐसी खबरों पर ध्यान देना शायद एक गलत चीज़ है उनके हवाले से, क्योंकि इतनी जल्दी कोई इस तरह का कुछ होता नहीं है। और अगर कुछ ऐसा होता भी है तो ये मामलात को मजीद इंतशार की तरफ लेके जाएगा। ये मामलात यहाँ नहीं रुकने वाले, फिर ये मामलात बहुत आगे बढ़ेंगे। उम्मीद करते हैं कि वो ठीक ठाक होंगे, और अगर वो गोली लगने से जख्मी हुए हैं, जो कि मुतादिद रिपोर्ट्स आई, जो मुतादिद लोगों ने जो रिपोर्ट किया, और उसके अलावा एक वीडियो जो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही थी, जिसमें सामने देखा जा सकता था कि उनको वो गिर रहे थे बेहोशी के आलम में, ऐसे कि जैसे कि उनको गोलियां लगी हैं। और बहुत सारे लोग आसपास ये भी कह रहे थे इनको गोली लगी है, वो वीडियो में बाकायदा तौर पे हम देख सकते हैं, और वो वीडियो इस वक्त गर्दिश कर रही है। उसके अलावा अभी तक उनकी ताहाल कोई इतलात नहीं है कि जिसमें हम ये कह सकेंगे साद रजी अब इस दुनिया में नहीं रहे, या उनके साथ क्या मामला पेश आ रहे हैं, क्योंकि दोनों जाने से मौकफ बिल्कुल वाज़ेह नहीं है।
اس لیے یہ سوچنا اور انتشار کو مزید ہوا دینا شاید اس وقت اب دیکھیں کہ یہ معاملہ کہاں سے شروع ہوتا ہے۔ معاملہ تو وہ فلسطین میں حماس والا جو معاملہ تھا، وہاں پہ حماس غیر مسلح ہو کر اس نے امن معاہدے پر دستخط کر لیے اور مان دیا ہوا ہے، اور وہاں پر امن ہو رہا ہے۔ تو یہاں پر بات میرا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ تحریک لبیک کے ساتھ اختلاف نہیں کر سکتے، آپ تحریک لبیک کے فیصلوں پر اختلاف بھی کر سکتے ہیں، ان کے احتجاج کے ساتھ بھی اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن مسئلہ یہاں پر یہ آتا ہے کہ مذاکرات ایک بیچ والا راستہ ہوتا ہے جس میں دونوں گروپ دونوں کے مابین جو ہے وہ بات صلح صفائی تک جاتی ہے، جبکہ تحریک لبیک کے رہنما جو سعد رضوی صاحب ہے بار بار یہ کہتے رہے کہ مذاکرات کریں، جبکہ حکومت کی جانب سے مذاکرات نہیں کیے گئے، اور مرید کے جیسا سانحہ جو کہ 9 مئی سے بھی بڑا سانحہ کہلایا جائے گا آنے والی تاریخ میں، تو وہ پیش آیا۔ وہ پیش آنے کی ضرورت نہیں تھی اگر مذاکرات کر لیے جاتے، لیکن چونکہ حکومت کی جانب سے مذاکرات نہیں کیے گئے، اس پر بھی حکومت کو جواب دہ ہونا ہے۔ لیکن دوسری جانب جو سعد رضوی صاحب جو کہ وہاں پر امن ہو رہا ہے، تو سعد رضوی صاحب اسی وقت پہ کیوں نکال رہے ہیں ریلی؟ یہ سوال تو ان سے بھی بنتا ہے کہ انہوں نے یہ کیوں کیا اور انتشار مزید پھیلا۔ اب دونوں جانب سے غلطیاں تو موجود ہیں، لیکن ان کے جوابات تبھی ملیں گے جب آفیشیلز آ کر بیٹھ کر کوئی بات بتائیں گے، لیکن اس وقت تو کوئی کچھ نہیں بتا رہا، بلکہ یہاں پر تو مصروفیات اسرائیل کی کوریج دینے پر ہوئی ہے، تمام چینلز تو اسرائیل کی کوریج دے رہے ہیں، تو کہاں پر کسی کا موقف چلایا جائے گا؟ یہاں پر عمران خان کی تصویر بھی بین ہے، یہاں پر سعد رضوی صاحب کا آپ موقف بھی نہیں چلا سکتے، آپ جو ہے وہ تحریک لبیک کو آپ پروموٹ یا آپ کچھ بھی کہہ لیں گے، ان کو کوریج نہیں دے سکتے۔ دوسری جانب آپ اسرائیل کی کوریج آپ ضرور دکھا سکتے ہیں، یہ بھی سوالیہ نشان ہے، اس کا جواب بھی دینا پڑے گا۔ لیکن خیر بہرحال اس وقت یہی معاملات تحریک لبیک کے حوالے سے چل رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ایک اہم جو آج پیش رفت ہوئی ہے، جو کہ پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا تھا اس واقعے کو، کہ کے پی کے میں جو وزیر اعلیٰ سہیل افریدی صاحب 90 ووٹ لے کر منتخب ہوئے ہیں، وہ غیر قانونی اور غیر آئینی ہے، جس پر فیصلہ سنایا گیا ہے۔ عتیق شاہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جو ہے وہ انہوں نے فیصلہ سنایا، جس میں مختلف پوائنٹس ہیں، وہ ذرا سنیے گا، جس میں کہتے ہیں کہ سہیل افریدی کی حلف برداری کے لیے گورنر کے پی کے فیصل کریم کنڈی جو ہے ان کو جو ہے وہ جہاز بھیجنے کا کہہ دیا گیا ہے، کہ ان کو جہاز میں لے کر آئیں، وہ کراچی گئے ہوئے ہیں، اور ان کو کہا گیا کہ جلد سے جلد وہ آئیں اور حلف نامہ لیں۔ اس کے بعد میرے پاس انہوں نے کہا ہے کہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے، کہ میرے پاس تمام حقائق آ گئے ہیں، علی امین گنڈا پور مستعفی ہو چکے ہیں، گورنر کے خط سے فرق نہیں پڑتا۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ، وہ جو انہوں نے خط لکھا تھا کہ یہ ان کے سائنس نہیں مل رہے اس لیے جو ہے وہ میں واپس کرتا ہوں، تو وہ اس کی کوئی حیثیت نہیں رہی اب، اور ان کو یہ کہہ دیا گیا کہ آپ آ کر حلف لیں، اور آئینی اور قانونی حلف ہوگا وہ۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ 90 نمائندوں کے ووٹ سے سہیل افریدی وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے۔ جہاں تک استعفے کی بات ہے، تو جب گورنر نے وزیر اعلیٰ کا استعفی وصول کر لیا تو وزیر اعلیٰ مستعفی تصور ہوگا، یہ بھی انہوں نے عتیق شاہ صاحب نے کہا ہے، چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ کیا یہ ایک معاملہ بنا ہے، یہ ذرا سنیے گا، میں پورا واقعہ آپ کو بتاتا ہوں، کہ پشاور ہائی کورٹ کل گورنر آئیں گے، اور اس کے بعد تو ہو سکتا ہے وہ استعفی منظور کریں اور حلف لیں۔ حکومت کے پاس جہاز بھی ہے، اگر جلدی ہے تو جہاز بھیجیں، وہ رات کو آ جائیں گے، وکیل گورنر کے پی کے نے یہ کہا ہے۔ تو اس کے بعد جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے یہ پوچھا کہ کیا گورنر پبلک فلائٹ بھی استعمال کرتا ہے، تو اس پر انہوں نے کہا جی گورنر پبلک فلائٹ بھی استعمال کرتا ہے۔ تو تاحال جو پشاور ہائی کورٹ ہے اس نے فیصلہ محفوظ کر لیا، لیکن ان باتوں سے لگتا یہی ہے کہ اس وقت پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے پی ٹی آئی کے حق میں بیان دے دیا گیا ہے، جبکہ جنید اکبر صاحب نے یہاں پر مختلف باتیں کی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ بندہ، ہم ایسے لوگ ہیں کہ ہم ایک مرلے کے لیے اپنی جان دینے تک چلے جاتے ہیں، لیکن اگر ہم سے پورا کے پی کے لینے کی کوشش کرو گے تو پھر ہم گھی سیدھی انگلی سے نہیں بلکہ ٹیڑھی انگلی سے نکالیں گے۔ اب آگے آپ سمجھدار ہیں کہ انہوں نے ایک دھمکی دی ہے جس میں انتشار کی بات ہوئی ہے۔ تو خیر امید کرتا ہوں کہ مزید پاکستان میں انتشار نہیں پھیلے گا اور امن رہے گا، اور میرا ملک پاکستان صاف اور قائم اور دائم رہے گا انشاءاللہ۔